वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझसे किसी ने कई लोगों ने पूछा है कि मेकअप हम कहाँ तक कर सकते हैं, हम इस्लाम में मेकअप की गुंजाइश कहाँ तक है, क्या हम मेकअप करके नमाज़ पढ़ सकते हैं, क्या हम लिपस्टिक वगैरह लगाकर नमाज़ पढ़ सकते हैं। तो मैं आज इसके बारे में आप लोग के सामने चंद बातें रख रही हूँ जो मुझे मालूम है, जो मैं अमल करती हूँ इंशाअल्लाह ताला। क्या मेकअप में है ना संवरना, सजना संवरना तो जायज़ है। मेकअप में संवरना सजना जायज़ है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जब विदाई हो रही थी तो आपकी वालिदा ने चंद औरतों को बाहर से बुलाकर आपको सजाया संवारा था। तो मेकअप में क्या है, सजना संवरना जायज़ है, लेकिन क्या है लिपस्टिक। तो मेरी एक इस्तेमाल में आपा बताती हैं कि हर लिपस्टिक में कोई लिपस्टिक ऐसी नहीं बनी जिसमें सूअर की चर्बी ना बनी हो, जिसमें सूअर की चर्बी डाली ना हो। तो लिपस्टिक ऐसी, इसके बगैर तो लिपस्टिक बनती ही नहीं। जो कौन सी भी चर्बी डालो है ना वो फैल जाती करती। एक सूअर की चर्बी ऐसी है जो लिपस्टिक में जम के रहती, हमारे होठों पर है ना जम के रहती, इसलिए उसको डालना ज़रूरी रहता, बल्कि डालते करते। तो है ना अब आजकल है ना हलाल लिपस्टिक भी निकले हैं, वो लगा सकते हैं, मगर ईबा है ना, ईबा की लिपस्टिक, ईबा के प्रोडक्ट जो है ना वो हलाल है, वो लगा सकते हैं हम, है ना। मगर फिर भी क्या है, हमको एहतियात के तौर पर नमाज में नहीं लगाना चाहिए, नमाज में उतार देना चाहिए। हमको कितना भी मेकअप क्यों ना हो, नमाज पढ़ते वक्त सब उतार दें तो बेहतर होगा, ताकि हमारी नमाज़ें कबूल। हम पढ़ के क्या फ़ायदा, जो नमाज़ें कबूल नहीं है तो ऐसी नमाज़ों का क्या फ़ायदा जो हमारे मुंह पर मार दी जाएंगी। हमारी नमाज ही कबूल नहीं होंगी, हमारे मुंह पर मार दी जाएंगी, तो ऐसी नमाज़ों का क्या। और आजकल है ना पेंटों का बहुत शौक़ हो गया, पेंटों की बहुत, ऐसी बच्चियां तो ऐसा पेंटा नाखूना बड़ा बड़ा के पेंटा लगा रही, उसके बगैर तो वज़ू भी नहीं होता, नमाज भी नहीं होती, वो भी जायज़ नहीं है। और मस्कारा, आईब्रोज वगैरह सब लगा सकते हैं, पॉन्ड्स, कोई क्रीम भी लगा लो, फाउंडेशन लगा लो, सबसे नमाज होती। एहतियात ये है कि हम नमाज के वक्त उतार दे तो अच्छा है। मैंने मस्जिदों में देखा, मैंने ईद की मस्जिद में देखा, मैंने मस्जिदों में देखा, ईद की नमाज में देखा है, लोग है ना लिपस्टिक लगाकर चूड़े, जबकि अल्लाह ताला जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई सौ साल बता दिए थे कि ऐसी औरतों का ज़हूर होगा, ऐसी औरतों का ज़हूर होगा जो कपड़े पहन कर भी लंगी होंगी, कपड़े पहनकर भी लंगी होगी। और ऐसी एक तो वो औरत है, दूसरी वो औरत है जो है ना ऊँट की कोहन की तरह यहाँ जूड़ा बनेंगी। मस्जिदों में मैं तो देखी ऐसे औरतों को जो यहाँ पर जूड़ा बनकर स्कार्फ लगा लेकर या कुछ ऐसा उन्नियाँ बनकर आए, कैसा नमाज होती, जबकि लानत है ऐसी औरतों पर। और बुरखे मैं भी मस्जिद में देखी, ईदगाह में देखी, ईद की मस्जिद में देखी, वाइट बुरखे। अब तो वाइट बुरखों का फैशन हो गया है, क्या मतलब उल्टा लोग पर। हम बुरखा पहनते क्यों, आप लोग खुद बताइए, हम बुरखा पहनते क्यों, हमको कोई ना देखे इसलिए हम बुरखा पहनते हैं। लेकिन अब वाइट बुरखा निकल गया, वो भी काम वगैरह, उल्टा नहीं, लोग उनको पलट के देख रहे, अरे ये कौन आ रही, हूर आ रही, क्या आ रही, क्या जीन आ रहा, क्या आ रहा। वाइट बुरखे कैसे दिखते हैं आप लोग ही बताइए, वाइट बुरखे पहनकर नमाजों को आ रहे, सब लोग पलट पलट कर देख रहे। 20 मैं सब औरतों के बारे में नहीं बोल रही, बहुत से दीनदार औरतें हैं जो सादे सीधे आए हैं, लेकिन ऐसी भी औरतें हैं जो ऊँट की कोहन की तरह यहाँ जूड़ा बनकर, लिपस्टिका लगा, परफ्यूम लगाकर, है जायज़ है, ये परफ्यूम भी जायज़ नहीं है। हमको मेकअप में परफ्यूम भी नहीं लगा, हम अतर लगा सकते, वो भी सिर्फ थोड़ी सी खुशबू आना है बस, ज़्यादा खुशबू कि हम जाने के बाद हम रास्ते से गुजर जाने के बाद भी खुशबू बाकी रही तो वो औरत पर भी लानत है जो ऐसी खुशबू फैलाती फिरती है, गैर मर्दों को, गैर लोगों के लिए परफ्यूम लगाती है, अतर लगाती है। हमको थोड़ा सा अतर लगा दिए बस हमारी खुशबू के लिए, बस इतना है। बस हलाल प्रोडक्ट्स लगा सकते, मस्जिदों में तो कतई ना। एक बार हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने देखा कि खुशबू लगाकर औरत मस्जिद में आई थी तो मना कर दिया, उनको मना कर दिया कि आइंदा से परफ्यूम खुशबू लगाकर मस्जिद में ना आए। लेकिन अब तो आम हो गया ये, मस्जिदों में परफ्यूम लगा के, जूड़े बांध कर, लिपस्टिका लगा, लिपस्टिक से नमाज ही नहीं होती तो कैसा लगा कि मस्जिदों में आ जा रहे। हो सकता हलाल होंगी उनकी, लेकिन थोड़ी देर के लिए घर में लगा लो ना, यहाँ पर मस्जिदों में लगाने की क्या ज़रूरत है। मेरे को तो समझ में नहीं आता, मेरे को घिन
گھن آتی ہے ایسی عورتوں سے. میں 20% ایسی عورتوں کی باتیں کر رہی ہوں, میں سب کی بات نہیں کر رہی ہوں. 20% لوگ ایسے ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں مسجدوں میں, اس لیے مجھے نفرت ہے ایسی عورتوں سے. اور لینسنس لگا کر بھی کیا ہے, لینسنس بھی حرام ہے, جو اللہ تعالیٰ کی قدرت کو میں نے ناشکری میں کے طور پر لگا لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمارے کو اتنی پیاری آنکھیں دی ہیں, ہاں البتہ جب نہیں دکھنے کی صورت میں, ہماری آنکھیں بالکل نہیں دکھ رہی تو لینسنس لگا کر ہم دیکھ سکتے دنیا کو, اللہ تعالیٰ کی دنیا کو ہم دیکھنے کے لیے لینسز لگا سکتے. لیکن اب آج کل کیا ہوا, براؤن بلو بلیوں کے جیسے شیروں کے جیسے لینسز نکل گئے ہیں, وہ لگا لے رہے. یہ بھی حرام ہے, لینسنس لگانا بھی حرام ہے, تاکہ ہم کو ہے نا اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہ کرے, اللہ تعالیٰ کی قدرت کی چیز کو بگاڑے نہیں. یہ بھی حرام ہے, میک اپ میں یہ بھی حرام ہے, لینسنس بھی نہیں لگانا. اور آئیبروز تو بنانا بالکل حرام ہے. یہاں کے بال جو نکال لیتی نا آج کل تو لڑکیاں تو عام ہو گئی, یہ تو بالکل روزہ رہ کے بھی جا کے نکال لے رہے. ارے حرام ہے میری بہنوں, پلٹ آؤ, جاگو, یہ حرام ہے. آئیبروز نکالنا حرام ہے. کیا ہے, اگر جس کی بگڑ ہے, مولانا یہاں تک اجازت دے دی ہے کہ جو مردوں کی جیسی آئیبرو ہے, بڑے بڑے چوڑے ہے, تو جو بلیچ کریم آتی نا, اس کو یہاں سے تھوڑا لگا کے باریک دکھے جیسا اسکن کے ٹائپ میں مل جاتی نا, وہ لگا لے کے بس اسے تھوڑے باریک کر لے سکتے. لیکن اکھاڑنا تو قطعی نہیں. جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھے گی ایسی عورتیں جو آئیبروز کو اکھاڑتی ہیں. ہاں بس اتنا تو اجازت دے دی ہے نا, اگر جس کے بگڑ ہے, مردوں جیسے آئیبروز دکھتے ہیں, تو مولانا یہاں تک اجازت دیے کہ ان کو بلیچ لگا کر ہم باریک کر لے سکتے. لیکن یہ سب کے لیے نہیں, لڑکیوں کے لیے تو قطعی نہیں. ہاں البتہ شادی شدہ عورتیں ہیں نا, صرف اپنے آدمیوں کے لیے کر سکتے. اب آج کل شادی شدہ عورتوں تو کیا صرف یہ میک اپ وغیرہ بھی ہے نا, شادی شدہ عورتوں کو جائز ہے. لیکن آج کل ہے نا بچیاں کر رہے, عورتیں تو ہے نا سڑے حالتوں میں رہ کے کام وغیرہ بچوں کی دھن میں وہ لوگ دیوانے ہیں. لیکن یہ لڑکیوں کو شوق بہت ہو گیا میک اپوں کا, اور بالوں میں ہے نا ڈپلیکیٹ بال ویک وغیرہ تو لگانا حرام ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو یہ جوڑا لگا لیتی ہے بالوں کو, ڈپلیکیٹ بال, اگر بعض یہاں سے بھی ایک لٹاں آ رہے ہیں بالوں کو ہے نا, پیچھے الگ, پھر یہاں سے ایک لٹ کی ویک آ رہی, وہ بھی لگا لے کے لڑکیاں آج کل پھر رہے, وہ بھی حرام ہے. بنی اسرائیل کی قوم کو ہے نا عذاب اسی لیے آیا تھا کہ وہ لوگ نقلی بالیاں لگاتے تھے. اگر ہمارا ماحول اگر ایسی ہو گیا, ویکاں جوڑے وغیرہ لگا لیے, تو انتظار کرو پھر عذاب کا, آپ لوگ تیار ہو پھر عذاب کے لیے. بس میرا کہنے کا مطلب یہی تھا کہ آپ لوگ پلیز اللہ تعالیٰ کے لیے سدھر جاؤ. اللہ تعالیٰ ہم کو جو کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی حدود میں, اللہ تعالیٰ نے جو حدود بتائے ہیں نا, بس اس کے اندر رہ کر ہم میک اپ کریں. وہ بھی ہے نا شادی شدہ عورتوں کو اجازت ہے, لڑکیوں کو تو قطعی نہیں. لڑکیاں بھی ہے نا لگا لیجئے, لیکن ہم اپنے محرموں کے سامنے لگا لیجئے, اپنے بھائیاں, اپنے بیٹے بچیاں, باپ وغیرہ کے سامنے لگا لے سکتے, لیکن باہر کے لیے تو قطعی اجازت نہیں ہے. لعنت ہے. پھر جنت کی خوشبو بھی, جبکہ خوشبو ذریعہ آ گئی تو راحت ملتی ہے ہم کو, تو وہ خوشبو, جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گی ایسی لڑکیاں, ایسی عورتیں. تو احتیاط کرے تو بہت اچھا ہے. میری باتوں کا برا نہ مانے, کیونکہ مجھے بتا دینا تھا, کئی سوالات تھے میک اپ کے تعلق سے, تو مجھے بتا دینا تھا. میں بھی کرتی تھی, مجھے بھی ہے نا تو شادی سے پہلے ہے نا یہ سہیلیاں میرے نکالتے تھے, لیکن میں شادی کے بعد معلوم تھا میرے کو, میں نہیں بولے تو بھی وہ لگا نکالتے تھے میرے کو. لیکن اب میں احتیاط کر, جب معلوم ہو گیا ہم کو, معلوم رہ کے بھی اگر کرے تو دگنا عذاب ہے. معلوم نہیں تھا تو کر لیے وہ کوئی بات نہیں, لیکن معلوم رہنے کے بعد کر لیے نا تو دگنا عذاب ہے. اس کے لیے تیار رہیے. پھر انشاءاللہ میک اپ ہے نا کر سکتے, سرنا سورنا سب کچھ, سجنا سورنا سب کر سکتے, لیکن نماز وغیرہ کے وقت نکال دیے تو بہتر ہے. بس میری بات کا برا نہ مانے, انشاءاللہ تعالی عمل کرنے کی کوشش کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.